सगी मां ने आशिक की मोहब्बत में आकर अपने 3 मासूम फूल जैसे बच्चों को इस दुनिया से रुखसत कर दिया। सराय आलमगीर में जब 2 बहनों और 1 भाई का नमाज जनाजा अदा किया गया तो हर शख्स एक दूसरे से सवाल कर रहा था, क्या ऐसा मुमकिन है? क्या वाकई इन बच्चों की जान इस तरह गई या फिर बात कुछ और है? तफसीलात मैं आपसे शेयर करूंगा। 3 मासूम फूल जैसे बच्चों की तस्वीर आप विंडो की एक साइड पर देख रहे हैं और साथ इनका बेबस बाप जो कि रातों को उठ उठ कर अपने बच्चों की राहें तकता है कि शायद ही मौजज़ा हो जाए, बच्चे मेरे चलकर घर वापस आ जाएं। जनाब अली 19 दिसंबर सराय आलमगीर का रिहायशी रिजवान इकबाल जो कि गाड़ियों का मैकेनिक था, घर पहुंचा तो अपनी मां से पूछा कि बच्चे कहां पर है, मेरी अहलिया सिदरा कहां पर है। वालिदा ने कहा कि बेटा 1 घंटे का कहकर गई थी कि मां मैं बाजार जा रही हूँ गर्म कपड़े लेने, लेकिन 5 से 6 घंटे हो गए, तुम भी वापस आ गए, अभी तक ना तुम्हारी अहलिया आई और ना बच्चे आए। रिजवान इकबाल परेशान के करूं तो करूं क्या। बाजार का रुख किया, जाकर लोगों से पूछा पागलों की तरह कि आपने मेरी अहलिया या आपने इन बच्चों को देखा? हर शख्स का जवाब था ना, कि हमने इन बच्चों को कहीं नहीं देखा। 2 घंटे गुजर गए लेकिन रिजवान इकबाल को समझ नहीं आ रही थी करूं तो करूं क्या। घर वापस आ गया, रात हो चुकी थी। पूरी रात अपने घर का दरवाजा खोल कर रखा कि शायद मेरी बीवी या मेरे बच्चे चलकर वापस आ जाएं। एक रात गुजरी, अगले दिन दोबारा रिजवान इकबाल अपने बच्चों की तलाश करता रहा। 2 दिन गुजर चुके थे। 2 दिन गुजरने के बाद रिजवान इकबाल ने अपने इलाके के लोगों से बात शेयर की, फिर सराय आलमगीर के थाने में जाकर दरख्वास्त जमा करवाई जो कि 21 दिसंबर 2025 को थी कि मेरी अहलिया और मेरे बच्चे नहीं मिल रहे। पुलिस ने रिजवान इकबाल की दरख्वास्त पर FIR दर्ज की, वो भी अगवा की। अब जनाब पुलिस ने इसकी अहलिया की तलाश शुरू की। सबसे पहले मोबाइल फोन्स की लोकेशन चेक की गई, क्योंकि 2 दिन से रिजवान इकबाल जब अपनी अहलिया का फोन नंबर मिला रहा था तो मोबाइल मुसलसल बंद जा रहा था, जो कि मजीद रिजवान इकबाल के लिए परेशानी का बाइस था। रिजवान इकबाल एक तरफ परेशान था, दूसरी जानिब उसको यह सुनने को मिलता था कि तुम्हारी अहलिया कहीं चली गई है छोड़कर किसी के साथ, लेकिन रिजवान इकबाल घर वालों की बात पर यकीन नहीं करता था। अब जनाब 21 दिसंबर पुलिस ने कार्रवाई का आगाज किया। सबसे पहले आखिरी लोकेशंस हासिल की और मालूम हुआ कि आखिरी लोकेशन जो कि ट्रेस हुई वो कश्मीर का इलाका भिम्बर था। अब पुलिस भी हैरान कि रहती सराय आलमगीर में है, ये भिम्बर गई तो गई कैसे। अब जनाब पुलिस ने बड़ी महारत से सिदरा की आखिरी लोकेशन को ट्रेस किया और कश्मीर की पुलिस के साथ मिलकर जिस घर की आखिरी लोकेशन आई उस घर में पुलिस ने छापा मारा तो अंदर से सिदरा बशीर और साथ ही साथ सिदरा बशीर का आशिक जिसका नाम है बाबर हुसैन निकला। पुलिस ने सिदरा बशीर को पूछा कि बच्चे कहां पर है। कहने लगी गुजरावाला फला रिश्तेदार के यहाँ। फिर उसके बाद कहने लगी कि रावलपिंडी फला रिश्तेदार के। हाँ, पुलिस ने गिरफ्तार तो कर लिया, पूछगछ का सिलसिला जारी रहा, लेकिन सिदरा बशीर मुसलसल टाल मटोल करती रही। याद रहे सिदरा बशीर और रिजवान इकबाल के 3 बच्चे थे, जिसमें 2 बेटियां और 1 बेटा शामिल था। खुरम बेटा जिसकी उम्र 4 साल, जकरिया बेटी जिसकी उम्र 2 साल, फजर बेटी जिसकी उम्र 7 साल है, और इन सब की तस्वीर आप विंडो की एक साइड पर देख रहे हैं। अब जनाब पुलिस ने अपनी तफ्तीश का दायरा कार बढ़ाया, जो कि पुलिस का तरीकाकार है। जब कोई मुलजिम ना मान रहा हो तो फिर उसको मनवाना भी पुलिस जानती है। आखिरकार इस खातून ने एतराफे जुर्म किया और कहने लगी मैंने अपने आशिक के साथ मिलकर बच्चों को इस दुनिया से रुखसत कर दिया। पुलिस ने सवाल किया आखिर कहां गए बच्चे, बताओ तो सही बच्चे है कहां पर। कहने लगी कि मेरे आशिक बाबर हुसैन को पता है बच्चे कहां पर हैं। इससे पहले पुलिस को सिदरा बशीर ने बताया कि जब मैं अपने बच्चों को लेकर अपने आशिक के पास आई तो मेरे आशिक ने नाराजगी का इजहार किया कि तुम बच्चों को क्यों लेकर आई हो, क्योंकि सिदरा बशीर के बकौल बाबर हुसैन के साथ शादी करने में रुकावट बच्चे थे। अब जनाब पुलिस ने जब पूछा कि बताओ बच्चे कहां पर है, कहने लगी बाबर हुसैन को पता है। बाबर हुसैन ने बताया बच्चे फला पहाड़ी पर हमने दफन कर दिए। अब जनाब मजीद इन्वेस्टिगेशन में सिदरा बशीर और बाबर हुसैन ने इंकशाफ किया। सबसे पहले बच्चों को जब सिदरा बशीर लेकर आई, हमने फ्रूट चाट में नींद की गोलियां कुछ ऐसी अदवायात दी कि उसके बाद ये तीनों बच्चे सो गए। बारी बारी इन बच्चों का गला दबाया और गला दबाकर इस दुनिया से रुखसत किया। फिर अगली सोच ये थी कि अब इनको ठिकाने कैसे लगाया जाए, इनका नामो निशान किस तरह मिटाया जाए। मां जो कि जलाद बन चुकी थी और बाबर हुसैन जो कि सिदरा बशीर की मोहब्बत में सारी हदें पार कर चुका था। जनाब अली इन दोनों ने मिलकर फैसला किया कि इन बच्चों को नजर आतिश
کر دیتے ہیں، یعنی ان کے جسموں کو آگ لگا دیتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جب ہڈیاں وغیرہ بچ جائیں گی، جو بھی صورتحال ہوگی، ان بچوں کو زمین بوس یعنی ان کی تدفین کر دیں گے۔ پولیس نے ان کو گرفتار تو کیا، اور گرفتار کرنے کے بعد جب سب کچھ بتایا تو اسی جگہ پر پولیس سدرا بشیر اور بابر حسین کو لے کر پہنچی۔ بابر حسین نے بتایا وہاں جا کر کہ یہ فلاں پہاڑی ہے جہاں یہ تینوں بچے دفن ہیں۔ ان بچوں کے بے جان جسموں کو نکالا گیا، جس جانور جو کہ کھا چکے تھے، عجیب سی حالت تھی ان کی۔ پھر اس کے بعد جب پوسٹ مارٹم کا عمل مکمل ہوا، عمل مکمل ہونے کے بعد ان بچوں کے بے جان جسموں کو سرائے عالمگیر ان کے گاؤں پہنچایا گیا۔ یہ دونوں جو کہ سدرا بشیر اور بابر حسین، جو کہ دونوں عاشق تھے، ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے۔ اس سے پہلے سدرا بشیر کے 3 بچے بھی تھے۔ رضوان اقبال جو کہ محنت مشقت کرتا تھا، اپنے بچوں سے محبت کرتا تھا، اہلیہ سے محبت کرتا تھا، لیکن وہ ساری محبتیں، ساری چاہتیں سدرا بشیر بابر حسین کے آگے بھول چکی تھی۔ ان بچوں کا نماز جنازہ ادا کیا گیا۔ گاؤں کے لوگوں نے بڑی تعداد میں اس نماز جنازہ میں شرکت کی، اور ہر شخص ایک دوسرے سے سوال کر رہا تھا کہ کیا واقعی ایسا ممکن ہے؟ یہاں جو ہم نے دیکھا، جو پولیس نے بتایا، جو رضوان اقبال نے بتایا، رضوان اقبال کے گھر والوں نے بتایا، یہ کیا واقعی سچ ہے؟ یعنی قیامت خود بتائے گی قیامت کیوں ضروری تھی۔ ماں جلاد بن گئی، 3 بچوں کو خود جنم دیا، ان کو پالا پوسا، ان کی عمریں اب 4 سال، 7 سال، 3 سال ہو چکی تھی، لیکن وہ ماں سب کچھ بلا چکی تھی۔ اب جناب پولیس نے بتایا اپنی انویسٹیگیشن میں کہ سدرا بشیر اور بابر حسین کی آج سے 1.5 سال پہلے ٹک ٹاک پر دوستی ہوئی، بات چیت کا آغاز ہوا، اور یوں محبت ہو گئی، اور محبت اس حد تک بڑھ چکی تھی کہ دونوں ایک دوسرے سے شادی کرنا چاہتے تھے۔ رضوان اقبال جو کہ سدرا بشیر کا خاوند ہے، اس کے مطابق میری اہلیہ نے کئی بار مجھ سے مطالبہ کیا کہ میں طلاق لینا چاہتی ہوں، لیکن میں نے طلاق نہیں دی۔ وہ چاہتی تھی علیحدہ ہونا، لیکن میں نہیں چاہتا تھا۔ وہ چاہتی تھی دوسری شادی کرنا، لیکن میں سوچتا تھا ایسے کیسے ممکن ہے۔ بس کبھی کبھار بحث و مباحثہ ہو جاتا تو میں اگنور کر دیتا۔ یاد رہے، ایک بیٹی جو کہ 2 سال کی ہے، اور سدرا بشیر کا رابطہ جب بابر حسین کے ساتھ ہوا، اس وقت سدرا بشیر حاملہ تھی، یعنی حاملہ ہوتے ہوئے اس نے ایک غیر مرد کے ساتھ رابطہ قائم کیا، اور اپنی بیٹی کی پیدائش کے بعد بھی اتنے مشکل مراحل سے گزرنے کے بعد ایک عورت جانتی ہے کہ بچے کی پیدائش کیسی کی جاتی ہے، وہ تکلیف عورت ہی جانتی ہے، اور وہ تکالیف، وہ پریشانیاں عورت ہی جانتی ہے جب ایک ماں بچے کو جنم دیتی ہے۔ لیکن یہ کیسی ماں تھی جس نے 3 بچے پیدا کیے، تکالیف برداشت کی، لیکن بابر حسین کی محبت میں وہ سب کچھ بھول بیٹھی تھی۔ اب جناب یہ دونوں جو کہ پولیس کی حراست میں ہیں، اور گاؤں میں ان بچوں کا نماز جنازہ بھی ادا کیا گیا۔ بچوں کا دادا جو کہ چیخو پکار کر کے روتا رہا۔ بچوں کا باپ رضوان اقبال ان لمحوں کو یاد کرتا ہے جب وہ گھر آتا تو بچے آ کر اپنے باپ سے لپٹ جاتے، گلے لگ جاتے، اور رضوان اقبال اپنے بچوں سے خوب پیار کرتا۔ رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا کہ اس طرح کے واقعات کیوں بڑھتے جا رہے ہیں، اور آئے روز ایکسٹرا میریٹل افیئر کی وجہ سے نقصان کن کا ہوتا ہے؟ بچوں کا۔ یعنی اگر میاں بیوی میں طلاق ہو جائے تب بھی نقصان بچوں کا ہے، اور اگر اس جیسی مائیں جلاد بن جائیں تو تب بھی نقصان بچوں کا ہے۔ میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔